पीटीआई रहनुमा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, बराह रास्त आपको वहाँ लिए चलते हैं। सीडीआर नहीं, कोई सीसीटीवी फुटेज नहीं, कोई ऑडियो नहीं, कोई लोकेशन डेटा नहीं, कोई तस्दीक करने के लिए गवाह नहीं पेश किया गया। सिर्फ मैंने ये सुना, जी मैंने ये सुना था, ये हो गया मेरे सामने। ये मैंने सुना के ऊपर सारों का इन्होंने वो कर दिया। जब जमान पार के मेन गेट के और उसमें कितना फासला है, तो कहता 300 मीटर का फासला है। ये आप देख लें कि ये क्या मजाक हुआ है। दावा हुआ कि वाकयात के 30 दिन के बाद ग्रीन बेल्ट से डंडे बरामद हुए। मतलब वो जो कंटेनमेंट बोर्ड वाले थे वो रोज सफाई करते रहे थे, डंडे 30 दिन के बाद बरामद हुए। मतलब है क्योंकि ये वकूआ वहां हो गया था तो लाहौर कंटेनमेंट बोर्ड वाले ने पूरा महीना सफाई कोई नहीं की थी, वो जो डंडे ने 30 दिन के बाद शामिल हुए। 400 अफराद के खिलाफ FIR है सर, 400, ट्रायल सिर्फ 14 का, 400 के खिलाफ। FIR में किसी भी मुलजिम की शनाख्ती तफसील दर्ज न है। एक बड़ा अहम नुकता होता जी है, वकील बैठे ने सारे, ये कपड़े कितने थे, पहना क्या था, उठा क्या था, घड़ी पहनी हुई थी नहीं पहनी हुई थी, ना शक्ल हुलिया बाकायदा इन केसेस में बताया जाता है। पेट्रोल बम का दावा है मगर ना CCTV फुटेज, ना गवाह, ना मौके पर नुकसान क्यों है पेट्रोल बम की वजह तो। फिर अगेन गवाह ने कहा सुनने में आया है, ताकि इट्स बेस्ड ऑन हेयरसे। ठीक है जी। पुलिस की गाड़ियों की तोड़ फोड़ का इल्जाम है मगर वो गाड़ियां जो है माल मुकदमे के तौर पे पेश ही नहीं की गई। ये डॉक्टर साहब को पता होगा कि जब पुलिस की गाड़ी इन्वॉल्व होती है तो उसका बाकायदा तौर पे एक तरीक़ेकार है कि फलानी जगह पे ये हुआ, उसकी एक रिपोर्ट बनती है, उनके खास वो सर्वे करने वाले वो रिपोर्ट होती है, बंदे होते हैं पुलिस की, रिकवरी होता है। तब तक वो गाड़ियां माल मुकदमा होती हैं, वो थानों में जमा होती हैं, चाहे केस साल चले 6 साल चले, उस हिसाब से उसकी सुपुर्दारी लेनी पड़ती है। भाई जी कोई माल मुकदमा कोई गड्डी जड़ी है वो नहीं पेश की गई। इंस्पेक्टर मुनीर साहब का मेरी बहन ने जैसे कहा कि एहराम में वीडियो लिंक पे आया मगर उन्होंने कहा मैं हलफ कोई नहीं जलाना। देखो ना जी, वो अल्लाह ने उन्होंने बुला लिया अपने घर, चलो उन्होंने उत्थे आके कोई वो आ गई, उन्होंने कहा मैं नहीं लेना। जरा उदी जगह पे आया, ये आया था जब पिछले का ब्लड प्रेशर नीचे हो गया था, ये आया, ये वहां चला गया। एजाज चौधरी साहब के जैसे मेरी बहन ने कहा 2 साल हो गए प्रोडक्शन ऑर्डर जारी होते हैं बट यू डोंट रिस्पेक्ट इट, आप उनको ऑनर नहीं करते हैं सेनेट के अंदर, और हुकूमत कुछ भी नहीं करती है। शाह महमूद पे इल्ज़ाम तो आपको अंदाज़ा है, यास्मीन राशिद साहब की बीमार हालत में हॉस्पिटल से ज़बरदस्ती वापस उनको जो है वो जेल के अंदर भेजा गया, उन्हें कटहरे के अंदर लाया गया। कैंसर सर्वाइवर, बुजुर्ग औरत, लेडी डॉक्टर, ऑल हर लाइफ लाइक डॉक्टर साहब सेड शी हैज बीन सर्विंग पीपल ऑफ लाहौर, देन शी हैज रिमेन्ड दी हेल्थ मिनिस्टर ऑफ पंजाब सर्विंग होल पंजाब। मतलब है कि उदी उम्र वेखो खातून दी, वो हालात वेखो। उन्होंने फिर पाट साहब का आप देखें कि तीनों मुकदमे में तो सारे इन्वॉल्व थे, सबको जलील किया, पाट साहब को, उनके बेटे को, उनके भतीजे को, और फिर देखें सजा। अच्छा, एक PTI कारकुन को CDR के बुनियाद पर मुकदमे में जो है ना रखा गया, एक नूसर, ठीक है जी। हालांकि कोई CDR, जब हमने कहा जी CDR से साबित करें को है किथे, पता चले और सियालकोट थी। CDR ने लिखा गया है कि CDR की बुनियाद पर रखें, मगर CDR ने बताया कि वो सियालकोट में था। हसाम का आपको मैंने पहले बता दिया, उन्होंने कहा जी कि वो पुलिस रूल्स के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म की निगरानी सिर्फ तब मुमकिन है जब इसका नाम रजिस्टर नंबर 10 में दर्ज हो, मगर इमरान खान साहब का नाम कभी उस रजिस्टर में दर्ज नहीं हुआ, अपने ज़हन में रखिएगा। उसने हसाम ने एतराफ़ किया, उन्होंने कहा जी मैंने पता ही कोई नहीं रजिस्टर नंबर 10 की होता है। मतलब ये चीज़ें इसलिए ज़रूरी थी, सारी बड़ी जामे बात मेरे सारे दोस्तों ने की है, मगर पीपल शुड नो व्हाट अ जोक, जो इस अदालत के अंदर इस मुकदमे का क्या मजाक बनाया गया है। PTI रहनुमा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। खबर दें आपको एक बार फिर से, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने शेरपा पुल मुकदमे का फैसला सुना दिया है। इसी पर बात करने के लिए सईद काजी सीनियर तज्जियाकार मौजूद हैं। सईद काजी साहब, फैसला आपके सामने है, क्या कहेंगे इस पर? देखिए, इट वाज एक्सपेक्टेड, ये हमें इसका ये इंतजार था और ये हुआ, लेकिन मैं इसको ज्यादा अहमियत नहीं देता, क्योंकि जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने जो फैसला कर दिया उसके मुताबिक हो रहा है, तो उसके लिए हमें क्या परेशान होने की जरूरत है। भाई करें आप, जो देखे ना, आपकी जमहूरियत फारग, आपकी आइन फारग, तो ठीक है, ये जो इन्होंने किया ठीक है, कर लें जो करना है।
جی صحیح، سعید قاضی صاحب بھی موجود تھے اور ان کی جانب سے اس فیصلے پر بھی گفتگو کی جا رہی تھی. تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ انسداد دہشت گردی عدالت نے شیرپا پل مقدمے کا فیصلہ سنا دیا ہے. شاہ محمود قریشی کو شیرپا پل کے مقدمے سے بری کر دیا گیا ہے. عدالت نے 9 ملزمان کو جرم ثابت ہونے پر سزا سنا دی ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود رشید کو 10 سال کی سزا سنائی گئی ہے. اور ابھی پی ٹی آئی رہنماؤں کی نیوز کانفرنس بھی جاری تھی. ان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ کل ان تمام فیصلوں کو چیلنج بھی کیا جائے گا. آپ کو بتائیں کہ انسداد دہشت گردی عدالت نے شیرپا پل مقدمے کا فیصلہ سنا دیا ہے. نمائندہ جی این این عباد الحق ساتھ ہی موجود ہیں. عباد الحق، بتائیے اس فیصلے سے متعلق جن کو سزا سنائی گئی ہے ان کے خلاف کیا شواہد ملے اور ان کی کیا تفصیلات ہیں؟ جی ابھی تک جو تحریری فیصلہ اس کی کاپیاں نہیں ملی، اس کی نقل نہیں ملی، اس لیے اس بات پر ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ وہ کون سی وجوہ جبکہ اسی مقدمے میں سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سمیت 6 ملزموں کو جو ہے وہ بری کیا گیا ہے. اس کے بارے میں جو ڈیٹیل چیزیں آئیں گی اس کے بعد ہی اس پر مزید بات کی جا سکتی ہے. جی یہ بات بتائیے، جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کل سے جو ہیں وہ 9 مئی کے جو کیسز کا فیصلے ہیں وہ آنے شروع ہو گئے ہیں. آپ بتائیے 9 مئی کے کیسز کی مکمل طور پہ تعداد کیا ہے اور وہ کہاں کہاں درج ہیں؟ جی یہ مقدمات جو ہیں لاہور میں درج ہیں، راولپنڈی میں درج ہیں، سرگودے میں درج ہیں، گوجرانوالے میں درج ہیں، فیصل آباد میں درج ہیں. یعنی یہ مختلف جگہوں پہ یہ مقدمات درج کیے گئے ہیں اور سب سے زیادہ جو مقدمات ہیں وہ لاہور میں ہیں. لاہور میں لگ بھگ 1 درجن سے زیادہ مقدمات جو ہیں درج کیے گئے ہیں، جس میں یہ تمام ملزمان جو ہیں وہی ان کو فیس کر رہے ہیں. جبکہ اس کے علاوہ جو ملزمان ہیں جو ضمانت پر ہیں وہ اپنی عبوری ضمانت کی میعاد ختم ہونے پر عدالت میں پیش ہوتے ہیں، جس کے بعد ان کی مزید جو ہے ضمانت کے بارے میں توسیع کر دی جاتی ہے. اب عدالتی چھٹیاں شروع ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے یہ عدالت جو ضمانت کی درخواستیں ہیں جس میں عمر ایوب خان نے، اسد عمر نے، فواد چودھری نے اور دیگر نے دائر کی ہوئی ہیں، ان پر اب کارروائی جو ہے وہ اب جو عدالتی تعطیلات ان کے بعد ہوں گی. اس کے علاوہ جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں جو اس وقت گرفتار ہیں، انہوں نے بھی اپنی جو ضمانت کی درخواستیں دائر کی ہیں، ان پر بھی سماعت ہو رہی ہے اور کسی نہ کسی وجہ سے وہ اس میں جو ہے تاخیر ہو رہی ہے. کبھی وکیل پیش نہیں ہوا اور کبھی عدالت نے جو ہے ٹرائل کی مصروفیت کی وجہ سے اس پر سماعت ملتوی کی ہے. جی ٹھیک ہے، عباد الحق ساتھ ہی رہیے. وہ ناظرین جنہوں نے ابھی جی این این کی سکرینز کو جوائن کیا ہے، آپ کو بتاتے چلیں کہ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے شیرپا پل مقدمے کا فیصلہ سنا دیا ہے. شاہ محمود قریشی کو شیرپا پل کے مقدمے سے بری کر دیا گیا ہے. عدالت نے 9 ملزمان کو جرم ثابت ہونے پر سزا سنائی ہے، جس میں ڈاکٹر یاسمین راشد اور میاں محمود رشید کو 10 سال کی قید کی سزا سنائی ہے. آپ کو بتائیں کہ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے شیرپا پل مقدمے کا فیصلہ سنا دیا ہے. آج یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا اور کہا یہ جا رہا تھا کہ آج ہی یہ فیصلہ سنایا جائے گا اور آج یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ عدالت نے شاہ محمود قریشی کو اس مقدمے سے بری کر دیا ہے. آپ کو بتائیں کہ انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی جلاؤ گھیراؤ شیرپا پل کا فیصلہ سنا دیا ہے. عباد الحق ساتھی موجود رہیے گا. ابھی آپ کو براہ راست لی چلیں، پی ٹی آئی کے رہنما اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. پتر میرا نہ پہنچ سکے تو میں ضرور پہنچا گا، وہ کہ پتر بھی پہنچا اور ان کو ہم اٹھا کے اوپر لے گئے ابھی اڈیالہ کے سامنے. تو ان کی بڑی خدمات ہیں. یہ بالکل ایسی بات نہیں ہے کہ انہیں کسی کو افسوس نہیں ہے، تعزیت نہیں ہے، مگر یہ جو انصاف کا خون ہوا اور قتل ہوا ہے اس کے اوپر جو ہے ابھی ہم آئے تو یہ فیصلہ آیا، اس پہ بات کرتے ہوئے کوئی یہ سمجھے کہ ہم نے ان کا ذکر نہیں کیا تو وہ زیادتی ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. اسٹیٹمنٹس انہوں نے کہا کہ جو میرا خیال ہے کہ جو مین ایشوز ہیں باقی تمام سیاسی پارٹیوں کے اندر. سر یہ مجھے بتائیں پاکستان تحریک انصاف اور حکومت ہاں دیکھیں کسی چھوٹے موٹے ایشو کے اوپر ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتا ہے، وہ ڈیموکریسی میں پارٹیز کے اندر ہوتا ہے، مگر عمران خان کی رہائی، عمران خان کا نظریہ، ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی، 26ویں ترمیم کا وڈرال ہو، ہیومن رائٹس کی بات ہو، پرزنرز کی بات ہو، قائدین کی بات ہو، ورکر کی بات ہو، اس پہ سب اکٹھے ہیں، اکٹھے تھے اور اکٹھے رہیں گے، کوئی تفریق نہیں ہے. سر یہ بتائیں پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان کے پی میں
मुज़ाकरात हुए सेनेट के हवाले से। सर आज हम रिक्वेस्ट करेंगे काइंडली कीप इट टू, वी विल, इसी से जुड़ा हुआ सवाल है। वहाँ पे मुज़ाकरात हुए, एक कंसेंसस पे आए आप लोग और बिला मुकाबला दिस वुड बी लास्ट क्वेश्चन पे आए, तो क्या आप नहीं समझते क्या मुज़ाकरात अगर कर लिए जाते इस हवाले से तो फैसले कुछ और होते और हुकूमत के साथ आप लोगों की बातचीत आगे बढ़ती, या सिर्फ केपी की हुकूमत को बचाने के लिए ही वो मुज़ाकरात? खान साहब ने कहा था मैं इंसाफ, जहाँ तक केपी का ताल्लुक है तो देखो वहाँ हुकूमत के साथ हमारे कोई ऐसे न मुज़ाकरात हुए न कोई हमारे साथ उनके साथ कोई डील हुई है। जहाँ तक वो सेनेट के इलेक्शन के से सेनेट इलेक्शन में हुआ था पंजाब में और हमारे 2 सीटें हमें मिलनी थी, तो ये रूटीन में होता ही है, इलेक्शन के हद तक जरूर होता है, इलेक्शन के हद तक था। बाकी जो डायलाग है उस पर खान साहब हमेशा से खुल के कह चुके थे, उन्होंने ज़रूर कहा था कि डायलाग हो, बातचीत हो, 1 मरतबा नहीं 3 मरतबा हमने कहा, 3 मरतबा मौके दिए। उस सरकमस्टांसेस में भी खान साहब ने आवाज़ उठाई जब हमारे लोगों की गोली चलाई गई थी, जो ये अपने आईनी हक इस्तेमाल करने के लिए आए थे। इसके बावजूद और हमने आपको कहा कि अगर जो लोग चाह रहे थे कि कोई आगे बात बढ़े तो वो क्यों कर खान साहब के साथ मुलाकात नहीं करा सके। आज भी मुलाकात नहीं हुई, लास्ट में भी मुलाकात नहीं हुई, आज भी खान साहब के साथ मुलाकात नहीं हुई। और ये सारा जो आप देख रहे हैं, देखिए इंसाफ को आप नाफेज कर रहे हैं इस मुल्क में, और जब इंसाफ नाफेज होगा तो आवाम का दिल नहीं लगेगा। अगर आप इसी तरह पॉलिटिकल पोलराइजेशन की तरफ जाओगे और अगर आप इस तरह ये पॉलिटिकल अफरदाइड करोगे और एक खास सेक्टर को, एक खास लोगों को जो एक खास नजरिए के साथ जुड़े हुए हों, या आप उनको एक स्पेस नहीं देंगे तो ये मुल्क की डेमोक्रेसी को आप खत्म कर। और इमरान खान साहब इस पे नहीं सर सॉरी, इमरान खान साहब इस पे वाज़ेह कह चुके हैं कि मैं अदालतों से इंसाफ लेके बाहर आऊंगा।